बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अमीर बलाज, एहसन शाह और जावेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने भी और बाकी हमारे जो यूट्यूबर हजरात थे उन्होंने ये चीज़ आपके सामने रखी थी कि जो पुलिस ने चलान मुरतब किया है, यानी पुलिस ने कुछ हद तक जो तफ्तीश मुकम्मल की है, उसकी बदौलत एक चलान मुरतब किया है। और उस चलान के अंदर अमीर मसहब, अमीर फतेह और कैसर माफ कीजिए, आरिफ भट्टी को इश्तिहारी करार दिया है। क्योंकि ये चलान अब प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट के अंदर जाएगा, लकूने निकालने के बाद फिर इसको अदालत के अंदर पेश किया जाएगा। और फिर अदालत के अंदर भी अगर अमीर फतेह और अमीर मसहब पेश नहीं होते तो फिर अदालती तौर पर भी इनको इश्तिहारी करार दिया जाएगा, जिस तरह तीफी भट्ट और गोगी भट्ट और बाकी कुछ लोग जो है वो इश्तिहारी करार दिए जा चुके थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमने तो ये सुना था कि सुलह करीब हो चुकी है, बल्कि बहुत से लोगों ने, बहुत से बड़े अहम जराए ने इस चीज की तस्दीक भी की थी। ये लोग सवाल उठा रहे हैं कि आप ये हमें कहते थे कि सुलह करीब हो चुकी है, अब तो उनको इश्तिहारी करार दिया जा चुका है, अब तो मामला बिगड़ता हुआ हमें नजर आ रहा है। इसकी वजह आपके सामने रखता हूँ। बिल्कुल सुलह करीब हो चुकी थी और ये कुछ लोग, हालांकि हमारे सीनियर कुछ लोग ये कह रहे हैं कि सुलह की बात नहीं होती। मैं आज भी इस चीज के ऊपर कायम हूं कि सुलह की बात हुई थी और सुलह करीब हो चुकी थी। सुहेल शौकत भट्ट साहब इसके अंदर इन्वॉल्व थे, अपना इसरार भट्ट साहब इसके अंदर शामिल थे, सुहेल शौकत भट्ट साहब के मामू बग्गा भट्ट इसके अंदर शामिल थे, ख्वाजा इमरान नजीर भी इसमें कुछ हद तक शामिल थे। मेन लोग शामिल थे और सुलह वो करवाना चाह रहे थे। शायद चौधरी साहब का एक बड़ा किरदार था, वो भी इस चीज के ख्वाहिशमंद थे कि सुलह होनी चाहिए, अमन की आशा वो लेकर चले थे। बाकी उनके साथ बाकी लोग भी, काफिला पूरा था। बहरहाल सुलह कुछ हद तक मुकम्मल हो चुकी थी। बारहा वीडियोस के अंदर मैंने आपको बताया कि प्रॉब्लम सिर्फ खसूसन बलाज फैमिली की जानिब से एतबार का आया और एतमाद का आया। उसकी वजह यह है कि उनका कसूर भी नहीं है। एक पीछे की अगर हिस्ट्री देखी जाए तो उस हिस्ट्री को, उस माजी को वो देखते हुए, जिसकी वजह से तीफी भट्ट खानदान के ऊपर वो एतबार या फिर एतमाद नहीं कर रहे थे। बहर सुलह वहां पर रुक गई। अब जो जरा बता रहे हैं, अब मामला जो है वो कुछ हद तक किसी और जानिब भी हमें जाता हुआ नजर आ रहा है। और अगर बात की जाए कैसर भट्ट साहब के हवाले से, अगर यानी इस चीज को आप ये देखें कि सुलह की कोई बात नहीं चली थी, सुलह करीब नहीं थी, तो फिर कैसर भट्ट साहब क्यों शामिल तफ्तीश हुए? अदालत के सामने उन्होंने एक किस्म का सरेंडर किया ना, शामिल तफ्तीश ही तो हुए। यानी एक सरेंडर किया, शामिल तफ्तीश अगर नहीं हुए तो सरेंडर तो किया है ना। अगर पिछली यानी तारीख के ऊपर वो शामिल तफ्तीश नहीं हुए तो अब 28 तक उनकी और तारीख है, शामिल तफ्तीश हो जाएंगे। नहीं हो जाएगा तो उसके बाद फिर अदालत के रहमो करम पर है, फिर देखा जाएगा क्या होता है। लेकिन ये है कि अब इन तीनों बंदों का इश्तिहारी करार दिया जाना पुलिस की जानिब से, तो ये सुलह की जानिब हमें जो चीज़ है वो नजर आती हुई हमें अब नहीं आ रही। अब मामला किसी और जानिब जाएगा, क्योंकि मामला एतबार के सामने आया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि अमीर मसहब और अमीर फतेह, इन दोनों को पुलिस ने इश्तिहारी करार क्यों दिया है? जो FIR नामजद किया गया था उसमें तो अमीर फतेह और कैसर भट्ट साहब थे, तो अमीर मसहब कैसे शामिल आ गए? अमीर फतेह और कैसर भट्ट, आपको याद होगा, वो खातून जो जावेद भट्ट साहब की अहलिया है, जख्मी शहादती थी, उन्होंने ये कहा था, दो नामालूम उसमें रखे थे FIR के अंदर और दो बंदों को नामजद किया था। तो दो बंदों को नामजद किया था उसमें कैसर भट्ट और अमीर फतेह थे। तो उन कैसर भट्ट क्योंकि शामिल तफ्तीश हो चुके हैं, उन्होंने अदालत के सामने सरेंडर कर लिया है, तो बाकी बचता था अमीर फतेह। अमीर फतेह को उन्होंने इसके अंदर रख दिया है। अमीर मसहब का नाम शूटर अजहर ने लिया था कि हमें अमीर मसहब ने भेजा है। और उसके बाद फिर आपको याद होगा पुलिस ने यह भी दावा किया था कि शूटर्स का अमीर मसहब से कत्ल के बाद भी राब्ता हुआ है, एस्टेब्लिश हुआ है। हालांकि इस चीज के ऊपर मुझे कोई समझ नहीं आ रही थी, क्योंकि अमीर मसहब एक बैरिस्टर है और उनको तमाम तर इन चीजों का इल्म है। अगर हमें इल्म है तो उनको कैसे इल्म नहीं हो सकता? वो जो खानदानी दुश्मनी पाल रहे हैं, जो इस खानदानी दुश्मनी के अंदर जिन्होंने जन्म लिया है, तो उसको कैसे पता नहीं होगा? और बाकी उनके अंदर गिरदो नवाब में एक मुकम्मल टीम है, सब ने उसको आगाह किया होगा। लेकिन पुलिस का यह दावा है कि उनके शूटर्स के साथ शूट करने के बाद भी राब्ते एस्टेब्लिश हुए। एक दूसरा यह है कि उन शूटर्स ने खुद ये कहा था कि हमें अमीर मसहब ने भेजा है, आरिफ के थ्रू हमसे राब्ता किया, वगैरह वगैरह, ये सारा प्रोसेस हुआ। तो इस वजह से भी अमीर मसहब को नामजद किया गया और उसके बाद फिर उसको इश्तिहारी करार दिया गया। और इससे अगला प्रोसेस ये था, क्योंकि अगर ये शामिल तफ्तीश हो जाते, इश्तिहारी करार इस वजह से करार दिया गया है ना, अगर शामिल तफ्तीश हो जाते
تو اشتہاری قرار نہ دیا جاتا، کیونکہ یہ شامل تفتیش نہیں ہوئے، پولیس کے سامنے انہوں نے سرنڈر نہیں کیا، یہ منظر عام سے ابھی تک غائب ہیں، اس وجہ سے پولیس نے اپنے چلان کے اندر ان کو اشتہاری قرار دیا ہے۔ اب عدالت میں اگر یہ پیش ہوتے ہیں تو معاملہ پھر کہہ لیجیے کچھ حد تک واپس آ جائے گا، نہیں تو پھر عدالتی طور پر بھی اشتہاری قرار دیا جائے گا اور اس کے بعد پھر اگلا پروسیس شروع ہوگا۔ لیکن یاد رکھیے امیر فتح جو ہے وہ نامزد ہے، امیر مصعب کے اوپر 109 ہے، یعنی مشورہ ہے، انہوں نے مشورہ دیا تھا اور اس مشورے کو دیکھتے ہوئے شوٹرز نے عارف کے تھرو یہ کاروائی ڈالی تھی۔ اور سیم از اٹ ایسا کیس ہی تیفی بٹ صاحب کے اوپر ہے، ان کے اوپر بھی 109 کا، یعنی بلاج جو قتل ہوا تھا، قتل کسی اور نے کیا تھا، شوٹر کوئی اور تھا، لیکن مشورہ ان کو تیفی بٹ صاحب نے دیا تھا، تو اس وجہ سے تیفی بٹ صاحب 109 کے اندر آئے تھے، یعنی تیفی بٹ صاحب بھی 109 کے اندر ہے، اشتہاری ہے، اور اسی طرح جو امیر مصعب ہے اس کے اوپر 109 لگتی ہے۔ 109 میں اگر یہ شامل تفتیش بھی ہو جاتے ہیں تو اس میں کوئی قیامت نہیں آ جاتی، وہ جیل نہیں چلے جائیں گے، کوئی 20 سال کی سزا ان کو نہیں ہوگی۔ لیکن وجہ یہ ہے کہ اگر یہ شامل تفتیش ہوتے ہیں، جو ایک مین اور اہم پوائنٹ ہے، تو پھر ان کی گارنٹی کون دے گا، یہ ہے۔ اسی وجہ سے میں نے بارہا ایک دو ولاگ کے اندر کچھ عرصہ پہلے آپ کو یہ کہا تھا کہ پولیس کے ایک اعلیٰ افسر کی جانب سے جب تیفی بٹ صاحب سے رابطہ کیا گیا کہ آپ شامل تفتیش ہو جائے، حالانکہ بلاج والا کیس کے اندر اگر قانونی طریقے سے اس کو دیکھا جائے تو اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، یعنی تیفی بٹ صاحب آئیں گے اور اس کے بعد پھر ان کی ضمانت ٹھک کر کے ہو جائے گی۔ وجہ یہ ہے کہ وہ شوٹر مارا گیا تھا، پھر ایک کڑی تھی احسن شاہ بھی ختم ہو گیا، تو جو بندہ مارنے والا تھا وہ بھی ختم ہو گیا، جس کے تھرو اسٹیبلش ہوا تھا، یعنی 109 لگی تھی، وہ بندہ بھی ختم ہو گیا۔ تو تیفی بٹ صاحب کی اس کے اندر ضمانت ہونا اور جلد ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، وہ آرام سے ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ ان کی گارنٹی کون دے گا کہ وہ شامل تفتیش ہوں گے اور اس کے بعد پھر ان کو کچھ نہیں ہوگا، یہ بہت بڑا سوال نشان ہے۔ اور تیفی بٹ صاحب ان تمام تر معاملات کو بڑے کلوز سے دیکھتے ہیں اور کرمنل جو پولیٹکس ہے وہ اس کو بڑے اچھی طریقے سے جانتے ہیں، تو اسی وجہ سے وہ شامل تفتیش ہی نہیں ہو رہے، انہوں نے کہا میں اشتہاری ہی صحیح۔ اسی طرح جو امیر مصعب ہیں ان کو بھی اب اس چیز کا علم ہے کہ اگر وہ شامل تفتیش ہوتے ہیں گارنٹی کے بغیر تو پھر ان کے ساتھ خدا نخواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو جب تک ایک مضبوط اور پائیدار گارنٹی ان کو نہیں دی جاتی تب تک وہ شامل تفتیش نہیں ہوں گے۔ اگر ان کو اشتہاری قرار دیا جاتا ہے یا کچھ بھی ان کے خلاف ہو جاتا ہے، اس طرح نہیں ہوگا، پہلے گارنٹی لی جائے گی اور اس کے بعد پھر وہ شامل تفتیش ہوں گے، مطلب ہے کہ ان کو گارنٹی اب سے نہیں مل رہی۔ اور اسی طرح اگر بات کی جائے عارف بھٹی کے حوالے سے جو مین کردار ہے، کیونکہ تیفی بٹ صاحب والا کیس مضبوط اسی وجہ سے ہے، اس میں جو شوٹر تھا وہ مارا گیا تھا، بات ختم ہو گئی۔ امیر مصعب کے اوپر جو الزام ہے یہ اسی وجہ سے تھوڑا سا مضبوط ہے، تھوڑا سا طاقتور ہے، اس کے اندر تھوڑی سی جان ہے، اس کی وجہ یہ کہ شوٹر ابھی زندہ ہے۔ پولیس نے جب ان کو گرفتار کر لیا اور گرفتار کرنے کے بعد پھر تو معاملہ مزید پکا ہو جائے گا جب اس کے بیان کے بعد، اگر وہ بیان یہ دیتا ہے کہ مجھے امیر مصعب نے بھیجا تھا، ہاں اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ میں نے اپنی دوستی یاری کی خاطر کچھ کیا تھا، اس طرح بھی ہوا ہے۔ تو عارف حمید ٹیپو جب قتل ہوا تھا تو اس کے قاتل نے، اس کے شوٹر نے یہ کہا تھا کہ مجھے تیفی بٹ نے نہیں بھیجا، میں نے اپنی بھائی کی دشمنی کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے، تو اسی وجہ سے الزام سارا میرے اوپر ہے، تیفی بٹ کا اس کے اندر کوئی کردار نہیں ہے۔ حالانکہ تیفی بٹ ان کے ساتھ گئے تھے تو وہ ساری چیزیں نظر آ رہی تھی، تو وہ کس وجہ سے ان کے ساتھ گئے تھے اس چیز کو کچھ اہمیت نہیں ملی تھی، اہمیت اس کے بیان کو ملی تھی۔ تو اسی طرح پھر عارف بھٹی کے جب یہ سامنے آتے ہیں تو ان کے بیان کی اہمیت ہوگی کہ یہ کون سا بیان پولیس کے سامنے دیتے ہیں، تو اس کے بعد پھر کیس آگے بڑھے گا۔ حالانکہ کچھ حد تک تفتیش مکمل ہو چکی ہے، اب آنے والے دنوں میں مزید کیا اس میں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے میں آپ کے سامنے ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔